बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। फरवाज़ NB न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, एक ही पैगाम ने इमरान खान को ढेर कर दिया। वो पैगाम किसका था, कहाँ से आया और परवेज़ इलाही की जो मुलाकातों के सिलसिले थे वो जो जारी थे वो कहाँ पहुँचे और उन पैगामों का या उन मुलाकातों का जो नतीजा निकला वो क्या निकला। और इसके अलावा हम बात करेंगे कि जो काम यानी मोनिस इलाही ने अधूरा छोड़ दिया था उसको उनके वालिद साहब यानी परवेज इलाही ने मुकम्मल कर दिया। यानी इमरान खान जो इदारों के खिलाफ एक भयानक किस्म का बयानिया बनाने की कोशिश कर रहे थे, परवेज इलाही ने उस बयानिया को परवान चढ़ने से पहले ही उसमें से हवा निकाल ली है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे परवेज इलाही के इंटरव्यू पर भी और इस पर भी बात करेंगे कि जो है वो कानूनी माहिरीन कोई ऐसा रास्ता तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं कि जिससे पार्लियामेंट की जो मुद्दत है उसमें किसी ना किसी तरीके से 1 साल का इजाफा हो सके। तो जाहिर है कि इस वक्त जो मुल्क के मुआशी सूरत हाल है और कोई ना कोई आइनी रास्ता ज़रूर होगा कि मौजूदा हुकूमत जो है वो मज़ीद 1 साल तक हुक्मरानी कर सके। तो नाज़रीन, जो है वो इन तमाम उमूर पर हम आपसे तफसील से बात करेंगे और ये भी बात करेंगे कि परवेज इलाही ने जो है वो जनरल फैज़ के लिए क्या कहा और हर जाने वाला हुक्मरान गुजरे यानी हर आने वाला हुक्मरान जाने वाले हुक्मरान के लिए क्या कहता है। तो नाज़रीन, इन तमाम उमूर पर हम तफसील से डिस्कस करेंगे। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि इमरान खान को फ़ोन किसका आया था या फ़ोन किसकी आई थी। बहरहाल आपको पता है कि जब से इमरान खान ने असेंबलियों की तहलील का फैसला किया था उसके बाद चौधरी परवेज इलाही और चौधरी मोनिस इलाही इंतहाई सरगर्म थे। उन्होंने इमरान खान को दो टोक अल्फाज में समझाने की कोशिश की और उसके अलावा इस्लामाबाद के पंजाब हाउस में परवेज खटक ने भी परवेज इलाही को समझाने की कोशिश की। तहम परवेज खटक और परवेज इलाही के दरमियान वजीर आला हाउस पंजाब में एक तफसीली मुलाकात हुई, जिसके बाद परवेज इलाही साहब जो थे वो अपना साबिक वजीर आजम इमरान खान से मिलने के लिए जमान पार्क पहुंचे थे। तो बहरहाल उसके उसके बाद भी मामला कुछ उलझे रहे और इमरान खान ने PTI की पंजाब की पार्लियामानी पार्टी का इजलास तलब कर लिया और वो भी इन्होंने वीडियो लिंक के जरिए उनसे खिताब किया। तो बहरहाल आज जो है उसके बाद जो राब्ते हुए यानी जो बड़े पैमाने पर राब्ते हुए उसमें इंतहाई अहम ज़राए का कहना है कि चौधरी परवेज इलाही का आसिफ जरदारी से राब्ता हुआ है या फिर मुलाकात हुई है, उसका अभी कोई क्लियर नहीं है। ताहम जो है वो परवेज इलाही को एक बड़े घर से जो हुक्मनामा मिला है वो ये है कि बड़े भाई के साथ नहीं लड़ना और बड़े भाई के साथ बना के चलनी है। और क्योंकि इस वक्त हालात कुछ ऐसे हैं कि किसी किस्म का जो तनाज़ात हैं वो हम नहीं चाहते। बड़े भाई से मुराद आप समझ जाएं कि वफाकी हुकूमत है। तो बहरहाल परवेज इलाही को समझा दिया गया है कि वफाक के साथ जो है वो पंगा नहीं लेना और वफाक को नहीं छेड़ना और ज़िमनी इंतखाबात या असेंबलियों की तहलील का जो मामला है उसको किसी न किसी तरीके से इमरान खान को समझा दें और पैगाम पहुंचा दें, और अगर नहीं तो फिर वो पैगाम हम खुद पहुंचाएंगे। तो नाज़रीन, इंतहाई अहम ज़राए का कहना है कि गुज़िश्ता रोज़ लाहौर में उन कुव्वतों में से कुछ ने इमरान खान से मुलाकात की और उस मुलाकात में उन्हें जो उनकी पॉलिसी थी उनसे उनको मुकम्मल तौर पर आगाह किया गया, जिसमें उनको कहा गया था कि जो इदारा है यानी इस्टेब्लिशमेंट है वो मुकम्मल तौर पर जो है वो पॉलिटिक्स से दूर चली गई है, गैर सियासी हो चुकी है। ताहम जहां मुल्क की सलामती का मामला आएगा वहां हम मुदाखलत करेंगे और फिर कुछ भी हो जाए, क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान है वो मजीद सियासी बहरान और सियासी बहरान की कोख से जन्म लेने वाले मुआशी बहरान का मुतहमिल नहीं हो सकता। तो बहरहाल नाज़रीन, जो है वो आज परवेज इलाही ने यानी पिछले दिनों आपको पता होगा कि अभी तक मोनिस इलाही का वो इंटरव्यू जो है वो मतलब अभी तक सोशल मीडिया और टीवी अपना जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे मुसलसल चलाया जा रहा है। और उसके बाद जो गुज़िश्ता रोज़ इमरान खान ने इंटरव्यू दिया और इंटरव्यू देते हुए जिस मासूमियत का ढोंग उसने किया और जिस यतीमी का उन्होंने इजहार किया,
भाई तुमसे अगर मुल्क नहीं संभाला जा रहा था तो तुम पहले बता देते। तुम कभी कहते थे कि सब इदारे हमारे साथ चल रहे हैं, अदलिया हमारे साथ है, फौज हमारे साथ है और हम सब एक पेज पर खड़े हैं, और फिर वो एक पेज फट जाता है। हैरत की बात होती है कि कभी के जब हुकूमत में थे तो सब अच्छा था, जब हुकूमत से निकले तो तब आपको ये याद आया कि आपकी हुकूमत आप नहीं बल्कि इस्टेब्लिशमेंट चला रही थी। तो बहरहाल जो है वो उसके बाद जब तहरीक अदम एतमाद पेश हुई तो तहरीक अदम एतमाद के मामले पर आपने जो है वो अपना जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा पर डबल गेम के आपने इल्ज़ाम आयद किए और उन पर इल्ज़ाम आयद किए कि उन्होंने ही आपकी हुकूमत गिराई। तो जबकि हकीकत कुछ और थी, उन्होंने हुकूमत नहीं गिराई, हुकूमत आपके अपने करतूतों ने गिराई, हुकूमत आपके अपने वज़रा ने गिराई, हुकूमत आपके अपने मुशीरों ने गिराई, हुकूमत आपकी और आपकी अहलिया की, आपकी ज़ौजा की करप्शन ने गिराई, और आपकी जो मतलब जो बैड गवर्नेंस थी, आपकी हुकूमत उसकी वजह से गिरी। और बैड गवर्नेंस भी ऐसी थी, ऐसी बैड गवर्नेंस थी कि जिसका खमियाजा मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि आने वाले 10 सालों तक ये मतलब अल्लाह खैर करे कि पाकिस्तान को निकलने में इतना टाइम शायद लग सकता है, आने वाले 10 साल तक जितना इमरान खान ने पाकिस्तान ने गंद किया है। तो नाज़रीन, आज जो है वो जो मोनी सलाई ने जो बातचीत की थी उसको उसको इमरान खान ने गुज़िश्ता रोज़ इंटरव्यू देते हुए उसको एक अलग से एक बयानिया बनाने की कोशिश की। बयानिया पहले था कि मुझे अमेरिका ने निकाला, फिर कहा कि मुझे एस्टेब्लिशमेंट ने निकाला, फिर कहा कि मुझे जो है वो जनरल बाजवा ने निकाला, और मतलब कहीं एक तो टिक जाए। इसको अभी तक ये पता नहीं है कि इसकी हुकूमत को किसने निकाला। ये अभी तक अपने आप में एक हैरानकुन सवाल है, और वो ये तक नहीं जानता कि मुझे किसने निकाला। तो मैंने जिस तरह कहा कि इसको किसने निकाला और क्यों निकाला, ये आप सुन चुके हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, आज जो है वो परवेज़ इलाही ने दो टोक अल्फाज में कहा कि बाजवा का मुझे फ़ोन नहीं आया था जब तहरीक अदम एतमाद का मामला चल रहा था, तहम मैंने बाजवा साहब को कॉल की थी और बाजवा साहब ने मुझे कहा था कि जो है वो आप वही रास्ता अख्तियार करें जो इज़्ज़त का है, यानी आप इमरान खान के साथ चले जाएं। तो उन्होंने परवेज़ इलाही ने दो टोक अल्फाज में कहा कि अपना जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा कोई डबल गेम वो नहीं खेला है और ना ही उसने खेलने की कोशिश की थी। तो नाज़रीन, अपना परवेज़ इलाही ने दो टोक अल्फाज में कहा कि इमरान मेरे लीडर हैं और इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कह सकता, और उन्होंने ये भी कहा कि इस वक्त फौज गैर सियासी हो चुकी है और उसको गैर सियासी रहने दिया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि जो बुरे वक्त में आपका साथ दे तो उसके बाद ये अच्छी बात नहीं है कि बाद में उसको गाली दी जाए या उस पर इल्ज़ाम आयद किए जाएं। तो नाज़रीन, उन्होंने जनरल फैज़ के हवाले से कहा कि जनरल फैज़ के जो मामलात बहुत अजीब थे, और इसे मतलब जो उनके जो अपना मामलात थे वो ऐसे थे कि आपने देखा कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के तकर्रुर के बाद, या जो है वो ज़ाहिर एक तकर्रुर के बाद इनको अपना जनरल फैज़ को अर्ली रिटायरमेंट लेनी पड़ी। तो बहरहाल अगर जनरल फैज़ मेरी कुछ बातें मान लेता और इंतज़ामी तौर पे मेरी बातों को समझ लिया जाता तो हमारे 4 साल बर्बाद ना होते। नाज़रीन, उन्होंने पंजाब के 4 सालों की बर्बादी का इल्ज़ाम आयद किया इस पे उस्मान बुज़दार पे। अब वहाँ मतलब अजीब मुतनाज़े बयानात हैं। पहले कहा कि जहाँ अपना उस्मान बुज़दार को जहांगीर तरीन और जनरल फैज़ ने वज़ीर आला लगवाया, फिर कहा कि उसको मैंने भेजा था क्योंकि मेरे उनके वालिद के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात थे, क्योंकि उनको मैंने ही रेफ़र किया था, तो इसलिए फिर मुझे जनरल फैज़ ने बताया कि उस्मान बुज़दार वज़ीर आला बन गया है। तो बहरहाल उन्होंने अपना शरीफ ख़ानदान की भी बुराइयाँ की। उनका कहना था कि अगर जो है वो पीडीएम का हम हिस्सा बन भी जाते तो भी जो है वो शरीफ ख़ानदान हमें काम करने नहीं देता, और शरीफ ख़ानदान मुझे डिक्टेट करने की कोशिश करता, अपनी मर्ज़ी से चलाने की कोशिश करता। तो उन्होंने कहा कि अल्लाह की तरफ से बेहतरी थी कि जनरल कमर जावेद बाजवा से बात हुई और उन्होंने मुझे सीधा रास्ता दिखाया। ये कमाल का जो है वो अल्लाह का करम है कि मतलब एक तरफ ये कहते हैं कि हम गैर सियासी हो चुके हैं और दूसरी तरफ जो है वो मतलब पूरी गेम को पलटने की कोशिश की जाती है। तो बहरहाल हर किसी की मर्जी है। नाज़रीन, साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही ने
دو ٹوک الفاظ میں انتخابات کی یا ارلی انتخابات کی یا اسمبلیوں کی تحلیل کی یا استعفوں کی مخالفت کر دی ہے، اور اس نے کہا ہے کہ مارچ تک اصلاحات اور الیکشن پر بات ہونی چاہیے، اس سے زیادہ بات نہیں ہونی چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ 4 ماہ کے لیے کچھ نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی جو ہے وہ ایسے کوئی امکانات نظر آ رہے ہیں کہ آنے والے 4 ماہ میں کچھ ہو سکتا ہے۔ تو انہوں نے ناظرین اپنا پرویز الہی نے کہا کہ تحریک انصاف کے اراکین نے جو ہے وہ عمران خان کو مشورہ دیا کہ آپ زخمی ہو چکے ہیں تو 4 ماہ تک آپ کچھ نہ کریں اور آپ آرام کریں۔ تاہم جو ہے وہ اپنا پرویز الہی کا کہنا تھا کہ ہماری پالیسی ہی نہیں کہ ہم اداروں کے خلاف بات کریں، یہ ہماری پالیسی کا حصہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے حلف اٹھانے سے پہلے ہی عمران کو کہہ دیا تھا کہ جب آپ بولیں گے ہم اسمبلی توڑ دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ مونس الہی نے بھی کہا کہ باجوہ پر تنقید نہ کی جائے۔ نہ صرف مونس الہی نے عمران خان سے کہا بلکہ کابینہ کے اجلاس میں مونس الہی نے کہا تھا کہ اپنا جنرل قمر جاوید باجوہ کے خلاف یا ان پر تنقید نہیں کی جانی چاہیے، کیونکہ اس نے پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی برائی نہیں کی اور اس نے پی ٹی آئی کا بہت سارے مقامات پر بہت ساتھ دیا ہے۔ تو ناظرین پرویز الہی کا کہنا تھا کہ ادھر سے بھی شکایات تھیں جس پر وہاں سے بھی جو وضاحتیں ضروری تھیں، ادھر بھی شکایات، یعنی پی ٹی آئی کو یا عمران خان کو شکایات تھیں، اور جی ایچ کیو کی طرف سے جو ہے وہ لازمی تھا کہ وہ وضاحت پیش کرتے۔ تو ناظرین انہوں نے مزید کہا کہ 3 سے 4 روز پہلے عمران خان سے میری ملاقات ہوئی تھی، اور اس ملاقات میں ان کے ساتھ سسٹم پر بات ہوئی کہ سسٹم میں کیسے چلنا چاہیے اور کس طرح چلنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ناظرین پرویز الہی کا کہنا تھا کہ اداروں کے جتنا قریب ہوں گے حالات اور واقعات پر آپ کی نظر زیادہ رہے گی، یعنی آپ اسٹیبلشمنٹ کے آپ اعلی کار بن کے رہیں، اسٹیبلشمنٹ کے آپ ٹاؤٹ بن کے رہیں، اور آپ اسٹیبلشمنٹ کی ڈکٹیشن پر چلیں تاکہ آپ حالات اور واقعات کو سمجھ سکیں، ہواؤں کا رخ دیکھ سکیں، اور پھر ان ہواؤں کے رخ کو دیکھتے ہوئے آپ پارٹی بدل سکیں۔ تو اس کا جو بنیادی جو مطلب تھا وہ یہی تھا۔ انہوں نے کہا کہ جو ہے وہ اداروں کے ساتھ ہمارے تعلقات بہت پرانے ہیں، اور ظاہر ہے کہ یہ عرصے سے چلتے آ رہے ہیں، تو ہم نہیں، اداروں کے ساتھ ہم ٹکراؤ نہیں چاہتے۔ تاہم عمران خان کو چاہیے تھا کہ وہ ان کو میر جعفر، میر صادق اور غدار جیسے الفاظوں سے ان کو القاب سے نہیں بات کرنی چاہیے تھی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان پر جو حملہ ہوا اس کے بعد غلط فہمیوں کی ایک بڑی خلیج ہمارے درمیان آ گئی تھی، جو اب آہستہ آہستہ ختم ہو چکی ہے، اور جو ہے انہوں نے باضابطہ طور پر کہا کہ جنرل باجوہ نے ہمیں کہا کہ عمران کا ساتھ دیں، یہ عزت کا راستہ ہے، یعنی اگر آپ عمران خان کے ساتھ جاتے ہیں تو یہ آپ کی عزت کا راستہ ہے، اگر آپ شریف برادران کے ساتھ یہ ادھر جاتے ہیں، اپنا پی ڈی ایم کی طرف جاتے ہیں، تو وہاں وہ جو راستہ ہے وہ عزت کا راستہ نہیں ہے۔ تو ناظرین پرویز الہی نے انتہائی اہم باتیں کی ہیں، تاہم اس وقت جو ہے وہ عمران خان کا کہنا ہے کہ اگر مارچ تک جو ہے وہ انتخابات کی تاریخ نہیں ملی تو 20 سپٹمبر کو میں اسمبلیاں تحلیل کر دوں گا۔ عمران خان نے 2 ٹوک الفاظ میں یہ بات کہی ہے کہ میں اسمبلیاں تحلیل کر دوں گا اگر مارچ تک مجھے انتخابات مارچ میں نہیں کرائے گئے تو۔ ناظرین ایک چیز انتہائی جو ہے وہ اہمیت کی حامل ہے کہ اس وقت عمران خان کی طرف سے جو بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا جس طرح اداروں پر کیچڑ اچھالا جا رہا ہے، یا جس طرح اداروں کی ساکھ کو برباد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا جس طرح سابق چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کے خلاف جس طرح کی جو ہے وہ ان کی کریکٹر اسیسینیشن ہو رہی ہے، اب یہی وقت ہے کہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو کھل کر اپنا موقف دے دینا چاہیے۔ ایک بار 2 ٹوک الفاظ میں منظر عام پہ آ کر، جس طرح پہلے ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کر کے پوزیشن کو کلیئر کیا تھا، تو اسی طرح اس بار بھی ان دونوں کو ان دونوں کو آ کے سامنے کلیئر کرنا پڑے گا کہ جنرل باجوہ نے جو کہا اس کی بھی وضاحت دینی چاہیے کہ جنرل باجوہ نے جب کہہ دیا کہ 21 فروری 2021 سے فوج غیر سیاسی ہو چکی تھی، تو پھر جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد میں ان کی مداخلت کیوں؟
اگر اس کے ٹھوس شواہد موجود ہیں تو، اور اگر نہیں تو پھر جو ہے وہ جو اس وقت اداروں کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں ان کو ایک بھرپور طریقے کی شٹ اپ کال دی جانی چاہیے، اور اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو باقاعدہ باضابطہ طور پر آگے آ کے حکومت کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا، اور تب ہی اس ملک کی معیشت بہتر ہو سکتی ہے، کیونکہ اس وقت تمام ادارے جب تک ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے تو ملک کے حالات بہتر نہیں ہوں گے۔ تو اس وقت ملک کو بدترین معاشی صورتحال سے نکالنے کے لیے اداروں کا ایک ساتھ کھڑا ہونا بہت ضروری ہے، اور ایک دوسرے کے موقف کو سمجھنا اور ایک دوسرے کے ساتھ مشاورت کے بعد کوئی موقف اختیار کرنا بہت ضروری ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ کل اپنا ایک فارمولہ ہے اس پر بات چیت چل رہی ہے، اور یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ آئین میں سے کوئی ایسی شک نکالی جائے کہ جس کی بنیاد پر موجودہ حکومت جو ہے وہ اس کی جو مدت ہے اس میں 1 سال کی توسیع ہو سکے۔ اور اس حوالے سے کل آج بلکہ ابھی تو تقریباً 4:30 بج چکے ہیں رات کے، تو یقیناً اب آج ہو چکی ہے۔ تو آج مولانا فضل الرحمان صاحب ایک بہت بڑی پریس کانفرنس کریں گے، اور اس پریس کانفرنس میں اتحادی حکومت کے سب سے اہم رکن ہونے کی حیثیت سے وہ یہ مطالبہ کریں گے کہ حکومت کی جو مدت ہے اس میں آئینی طریقہ کوئی نکال کر اور اس میں 1 سال کی توسیع کی جائے۔ تو بہرحال ناظرین، اس وقت عمران خان نے یو ٹرن لے لیا۔ عمران خان اسمبلیوں کی تحلیل سے دستبردار ہو چکے، کیونکہ اب 20 دسمبر تک عمران خان اب یا مشاورت کریں گے یا پھر جو ہے وہ جو ناراض اراکین اسمبلی ہیں ان کو منانے کی کوشش کریں گے، یا پھر اپنی پارٹی کو بچانے کی کوشش کریں گے، یا پھر اپنی عزت کو بچانے کی کوشش کریں گے۔ کیونکہ میں آپ کو بالکل مصدقہ خبر دے رہا ہوں کہ عمران خان کو یعنی دبے الفاظ میں ایک شٹ اپ کال دے دی گئی ہے کہ آپ جو ہے مداخلت کرنا بند کریں اور اداروں کو چلنے دیں، حکومت کو چلنے دیں۔ اگر ایسا نہیں ہوا تو پھر جو ہے وہ قانون اپنا راستہ خود لے گا۔ تو ناظرین، اس وقت جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان کے خلاف درجنوں کے حساب سے کہ معاملات جو ہیں وہ عدالتوں میں ہیں، کچھ تھانوں میں ہیں، کچھ کہاں ہیں، کچھ انڈر انویسٹیگیشن ہے۔ تو یہ تمام معاملات جب اٹھیں گے، اور اس میں سب سے بڑا معاملہ جو ہے وہ حیرت مجھے ہو رہی ہے حکومت پر کہ اب جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب بھی چلے جا چکے ہیں، تو اس وقت حکومت کو اپنی پوزیشن دکھا دینی چاہیے، حکومت کو بتا دینا چاہیے کہ بھائی اگر زیادہ بولیں گے تو پھر قانون اپنا راستہ لے گا، قانون آپ سے پوچھے گا کہ آپ نے اسمبلی کیسے تحلیل کی تھی، اور جو ان کے خلاف فارن فنڈنگ کیس پر ڈکلیریشن سپریم کورٹ کو بھیجنا تھا وہ ابھی تک نہیں بھیجا جا سکا۔ یہ انتہائی افسوس کی بات ہے۔ یہ ہے حکومت کی کارکردگی۔ حکومت کی کارکردگی یہ ہے کہ نہ تو مہنگائی پہ کنٹرول کیا جا رہا ہے، نہ ڈالر ان کی کنٹرول میں آ رہا ہے، لوگ بھوک سے اور مہنگائی سے بلک رہے ہیں، اور ان لوگوں کی عوام کی حالت یہ ہو گئی ہے کہ وہ چیخنا بھی چاہیں تو ان کے گلے سے حلق سے آواز تک نہیں نکل رہی، اور ڈالر ان کی کنٹرول سے باہر جا چکا ہے، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں نیچے نہیں آ پا رہی ہیں، IMF کے ساتھ ان کے معاملات بگڑ چکے ہیں۔ اب اس کے باوجود کہ جو ہے وہ سندھ کو سیلاب زدہ دکھا کر اور مظلوم بچوں کی، خواتین کی تصویریں دکھا کر دنیا سے فنڈز بھی اکٹھے کیے جا چکے ہیں، تاہم اس کے باوجود ملک کی معیشت ابھی تک کنٹرول میں نہیں آ رہی۔ اللہ کرے کہ حالات کچھ بہتر ہو جائیں، اللہ کرے کہ ڈالر کنٹرول میں آ جائے اور عمران خان کی خواہشوں پر پانی پھر جائے۔ تو اس کے علاوہ ناظرین جو ہے وہ جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ عمران خان کو 2 ٹوک الفاظ میں پیغام مل چکا ہے، اور عمران خان اسمبلیوں کی تحلیل سے دستبردار ہو چکے ہیں۔ اب عمران خان اسمبلیوں کی تحلیل کے معاملے کو پر بات تو کریں گے، چودھری پرویز الہی بھی بات کریں گے، سیاست کریں گے، تاہم چودھری پرویز الہی نے اور محمود خان نے، یعنی وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعلیٰ KPK نے عمران خان کو سختی سے منع کر دیا ہے کہ وہ اسمبلیاں تحلیل
نہیں کریں گے۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔